अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, वंस अगेन मैं आपका होस्ट मज़हर इकबाल एंड यू आर वाचिंग द किंगडम ऑफ द वॉरियर। दोस्तों, आज की वीडियो तारीख खालिस्तान के ऊपर हमारी आखिरी किस्त है। इस किस्त का उन्वान है, क्या खालिस्तान तहरीक हिंदुस्तान की अपनी गलतियों का नतीजा है? क्या खालिस्तान तहरीक पाकिस्तान का प्रोपेगेंडा है? जब पाकिस्तान का क़याम हुआ तो कायद आज़म ने सिखों को क्या मशवरा दिया था? दोस्तों, बरे सगीर में सिखों ने किसका साथ दिया था? बरे सगीर में कांग्रेस और सिख कम्युनिटी, क्या आने वाले दौर में हिंदुस्तान के टुकड़े हो सकते हैं? हिंदुस्तान के अंदर इस वक्त कौम परस्ती, हिंदुस्तान का फ्यूचर, इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर कितनी तहरीकें काम कर रही हैं और ये अपना आखिरी वक्त पूरा कर रहा है। वीडियो पर आगे बढ़ने से कबल चैनल पर रहने वाले दोस्तों से गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें। वॉच फॉर मोर इंफॉर्मेटिव वीडियो लाइक दिस। सो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो विदाउट एनी डिले। सो वेलकम बैक। दोस्तों, कई दिहाइयों तक, कई सदियों तक राख में दबे रहने के बाद खालिस्तान तहरीक की चिंगारी अब एक बार फिर से भड़क उठी है। 3 जून 1984 को हिंदुस्तानी हुकूमत की जानिब से सिख मेजर जनरल कुलदीप सिंह बरार की सरबराही में खूनी ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान बेपनाह ताकत के इस्तेमाल ने वक्ती तौर पर 70 और 80 की दिहाई में पूरे जोर शोर के साथ जारी अलहदा मुल्क की सिख तारीख को कुचल दिया था। लेकिन जैसा कि आज़ादी की तारीख में हुआ करता है, ताकत का इस्तेमाल वक्ती तौर पर तो अच्छा साबित होता है, लेकिन अगली नस्लों के जवान होने तक ताकत का इस्तेमाल बजाते खुद तहरीकों में नए जज्बात पैदा करने का मूजब बन जाता है, बास बन जाता है। अब मैं ये आपको पूरी डिटेल के साथ पीछे बता चुका हूं कि ये ब्लू स्टार और टेंपल गोल्डन वाला जो सारा चक्कर था वो मैं आपके सामने खोल कर रख चुका हूं। दोस्तों, जरनैल सिंह भिंडरावाला ने 80 की दिहाई में सिखों के अलहदगी मुल्क की तहरीक के रूह रवां थे, जैसा कि मैं ऊपर बता चुका हूं। ऑपरेशन ब्लू स्टार का हदफ भी उन्हीं की क़यादत में खालिस्तान तहरीक की शक्ल में सामने आया था। दोस्तों, जिस बेरहमी से जरनैल सिंह भिंडरावाला और उनके साथियों को ताकत के बेपनाह इस्तेमाल के जरिए हलाक किया गया, और जिस तरह गोल्डन टेंपल पर ऑपरेशन के जरिए सिखों के मजहबी त्यौहार के दिनों का इंतखाब किया गया, और जब वहां हजारों ज़ायरीन की मौजूदगी यकीनी न थी, वो सिख नेशनलिज्म और खालिस्तान तहरीक की अया के ऐसे बीज बो गया जिन्होंने अब फूटना शुरू कर दिया। अब जरनैल सिंह भिंडरावाला एक उनके लिए एक रहनुमा के तौर पर मिसाल बना हुआ है। दोस्तों, खालिस्तान तहरीक के बारे में हिंदुस्तान की जानिब से ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि ये तहरीक पाकिस्तान की पैदा करता है, जो मशरकी पाकिस्तान में हिंदुस्तान की जानिब से दखल अंदाजी का बदला लेने के लिए शुरू की गई थी, मतलब बांग्लादेश का। इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो मुस्तकबिल की तारीख दान बताएगा, लेकिन हिंदुस्तान की जो तारीख हमारे सामने मौजूद है, इससे पता चलता है कि खालिस्तान की तारीख भी उतनी ही पुरानी है जितनी पाकिस्तान की तारीख है। दोस्तों, मैं आपको पिछली वीडियो में अपने में बता चुका हूं कि खालिस्तान की तारीख उतनी ही पुरानी है जितनी कि मुसलमानों की तारीख। अब मसला ये बना, जब पाकिस्तान आज़ाद हो गया, ये आज़ादी इसलिए नहीं हासिल कर सके क्योंकि ये लोग गांधी की बातों में आ गए थे, और दूसरा इन लोगों के पास अक्सरियत भी नहीं थी। इसी वजह से उस वक्त जब आज़ादी का दौरा था तो ये लोग पीछे रह गए थे सिख। दोस्तों, हिंदुस्तान में आज़ादी के बाद कहने को तो कांग्रेस की सेकुलर हुकूमत कायम हुई, लेकिन इस सेकुलर हुकूमत ने जिस किस्म की मजहबी पॉलिसियाँ बनाना शुरू की, उनसे मुसलमानों की तरह सिखों को बहुत ही शिकायतें पैदा हुई। शिकायत के साथ साथ मुतालबात भी आने लगे, और वो मुतालबात सियासी तहरीकों की शक्ल इख्तियार करते चले गए। जब सिखों की शिकायत और मुतालबात में रोज बरोज इजाफा होता चला गया, और कई दिहाइयों तक हिंदुस्तान पर हुक्मरान रहने वाली कांग्रेस इन मुतालबात पर सिखों को मुतमईन करने में नाकाम होती चली गई, तो हिंदुस्तानी पंजाब में कई एक सियासी जमातें और अलहदगी की तारीखें मुनज़्ज़म और फ़आल होना शुरू हो गई, मतलब मुहर्रिक होना शुरू हो गई, जिनमें से कुछ दबे लफ्जों में और कुछ खुलेआम, कुछ पुरअमन सियासी जद्दोजहद से और कुछ जंगजुआना मुज़ाहमत के तौर पर। और ये तमाम जमातें सिखों के अलहदा मुल्क खालिस्तान का मुतालबा करने लगी। जैसा कि ऊपर मैं बयान कर चुका हूँ, 70 और 80 की दिहाई में ये तहरीकें बहुत ही जोर पकड़ गई, और फिर खालिस्तान तहरीक की सरबराही नई नस्ल के नौजवान जरनैल सिंह भिंडरावाला की मकबूलियत के बस उनके हाथों में चली गई थी। दोस्तों, खालिस्तान की सिख तंजीमों ने दूसरे मुल्कों में बसने वाले सिखों को मुनज़्ज़म करना शुरू किया, और आज एक दफा फिर खालिस्तान तहरीक मजबूत होती दिखाई दे रही है। हिंदुस्तानी इंतजामिया और उसकी खुफिया एजेंसी राह के बारे में भी ऐसे ही इतलात सामने आ रही हैं, जिनके मुताबिक उन्हें खतरा है कि खालिस्तान तहरीक जोर पकड़ रही है। इस वक्त बबरस खालिद इंटरनेशनल सिख स्टूडेंट फेडरेशन, खालिस्तान कमांडो फोर्स, ऑल इंडिया सिख स्टूडेंट फेडरेशन, भिंडरावाला टाइगर फोर्स ऑफ खालिस्तान
خالصتان، خالصتان زندہ باد فورس، خالصتان لبریشن فورس، خالصتان لبریشن آرمی، دمشیش ریجمنٹ اور شہید خالصہ فورس نامی مختلف تنظیمیں خالصتان کی آزادی کے لیے سرگرم ہیں اور کام کر رہی ہیں۔ اور دوستو یہ جو تمام تنظیمیں ہیں اس وقت انڈیا کے اندر، یہ سکھوں کے اندر ہیں، ان کو سکھ لیڈ کر رہے ہیں، وہ ان کو کنٹرول کر رہے ہیں، چلا رہے ہیں، جس کی وجہ سے آج یہ تنظیمیں ایک اوپر عروج کے اوپر ہیں۔ ان کی پیچھے جو جتنے بھی سکھ ریجمنٹ بیٹھی ہوئی ہیں وہ ان کو دوسرے ممالک سے بیٹھ کر، خاص طور پر کینیڈا کے اندر بیٹھ کر اس کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ یہاں پر اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر اس وقت ہی کیوں خالصتان تحریک دوبارہ زور پکڑ رہی ہے؟ تو جواب بڑا سیدھا ہے، سمپل ہے کہ ہندوستان میں ایک بہت بڑی اور منظم تحریک ہے جو ہندوستان کی ریاست کو مذہبی انتہا پسندانہ پیرائے میں چلانا چاہتی ہے۔ یہی سوچ اور تحریک ہے جس کی وجہ سے پاکستان وجود میں آیا، یہی سوچ اور تحریک ہے جس نے کشمیر کو دھوس کے ذریعے ہندوستان میں شامل کر کے جنوبی ایشیا کے امن کو برباد کیا، اور یہی سوچ ہے اور یہی ایک تحریک ہے جس کے نتیجے میں سکھوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہندوستان میں رہنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حد تو یہ ہے کہ وہ شخص جو ہزاروں مسلمانوں کے قتل کا ذمہ دار گردانہ گیا، اسی انتخابات میں تاریخی فتح حاصل ہوئی، نریندر مودی کے وزیر اعظم بننے کے ساتھ ایک ہی انتہا پسندانہ جارحانہ مذہبی تاثر دیا گیا۔ اس جاریہ کا جواب کسی نہ کسی شکل میں تو آنا تھا۔ نریندر مودی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر وہ ہندو مذہبی احیاء کے سہارے ریاست چلانا چاہیں گے تو پھر دوسرے مذاہب کے ماننے والے بھی مزید آزاد ریاستوں کا مطالبہ کریں گے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اب ایک نیا رجحان جنم لے رہا ہے اور خالصتان کی تحریکوں میں مذہب کے ساتھ ساتھ بتدریج قوم پرستی کا رنگ بھی سامنے آنے لگا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ خالصتان تحریک کی وابستگی سے تنظیموں نے اب کشمیر میں ہونے والی ہندوستانی زیادتیوں کا ذکر بھی کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب آپ نے دیکھی ہوگی جو سوشل میڈیا کے اوپر بہت ساری ویڈیو وائرل ہوئی ہیں، اب جب سکھ اپنی بات کرتے ہیں وہ کشمیر کی بھی بات ساتھ کرتے ہیں، اور چند ایسے اشارے مل رہے ہیں کہ دونوں تحریکیں مستقبل میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون پر آمادہ ہو سکیں گی۔ ہندوستان کی ریاستی معاملات میں تیزی سے بڑھنے والی مذہبی انتہا پسندانہ سوچ ان دونوں تحریکوں کو بالآخر ایک دوسرے کے قریب لانے کا موجب بنے گی۔ حقوق کی فراہمی یقینی بنانے کی بجائے ریاست جبر کے ذریعے مختلف علاقوں میں آزادی کی تحریکوں کو دبانے کی کوشش بھی انہی تحریکوں کو زندہ رکھے ہوئے ہے۔ دوستو خالصتان تحریک کے ساتھ ساتھ بہت سی دوسری آزادی کی تحریکوں کے پیچھے ایک تاریخی وجہ یہ بھی ہے کہ ہندوستان میں بسنے والی قومیں جغرافیائی، لسانی اور تاریخی اور قومی لحاظ سے اتنی متنوع مختلف ہیں کہ ان ساری قوموں کو دہلی کے مرکزی حکومت کے زیر سایہ چلانے میں مسائل کا سامنا رہتا ہے۔ تاریخی طور پر ہندوستان کے وسیع و عریض علاقے کو کبھی بھی بہت لمبے عرصے تک ایک مرکزی حکومت کے طور پر چلانا ممکن نہیں رہا۔ دوستو آپ اب خود بھی سوچ سکتے ہیں کہ اگر ایک ہی مسئلے سے تعلق رکھنے والے 10 بھائی رہتے ہیں تو ان کے درمیان بھی جھگڑا ہو جاتا ہے، لیکن ہندوستان تو اتنی بہت بڑی ریاست ہے جہاں پر مختلف مسلک کے ساتھ مختلف مذاہب کے ساتھ لوگ تعلق رکھتے ہیں، تو وہ کیسے ایک دوسرے کے ساتھ رہ سکتے ہیں؟ دوستو ہزاروں سال کی تاریخ میں مغلوں یا برٹش راج کے علاوہ بھی کوئی بھی مرکزی حکومت پورے کے پورے ہندوستان کو چند اشروں یا پھر ایک دو سے زیادہ صدی اکٹھا چلانے میں کامیاب نہیں ہوئی ہے۔ دوستو ہندوستان کو اس سوال پر ضرور غور کرنا چاہیے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ہندوستان کے اندر درجن سے زیادہ قومیں اس کے خلاف آزادی کی تحریکیں چلانے پر مجبور ہیں، اور ہندوستان کے پڑوسی اس سے الگ نالا ہیں، مطلب الگ پریشان ہیں، بجائے اس کے کہ ہر چیز کا الزام پاکستان پر ڈالا جائے۔ ہندوستانی اسٹیبلشمنٹ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ کہیں یہ آزادی کی تحریکیں ان کے اپنے پیدا کردہ مسائل کی وجہ سے تو جنم نہیں لے رہی۔ ان تمام چیزوں کا ایک حل ہے کہ ان لوگوں کو ان کی حکومت دے دی جائے، مطلب ان کو علیحدہ کر دیا جائے۔ جتنے میں اپنی پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس وقت انڈیا کے اندر سکھ کہاں مطلب کن اپنے سٹی میں ان کی زیادہ ہے، زیادہ انہوں نے زور پکڑا ہوا ہے، جیسا کہ یہ پنجاب ہو گیا، اس کے بعد ہریانہ ہے اور ہماچل پردیش کا بھی کچھ ایریا ہے، امرتسر کا ایریا ہے۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس وقت ہندوستان کی ہے، اگر ہندوستان کی وہ سالمیت چاہتی ہے تو ان کو علیحدہ کر دے ایک ریاست کے طور پر، باقی اپنا کنٹرول ان کے اوپر برقرار رکھے۔ دوستو یہ تھی خالصتان کے اوپر آج ہماری آخری ویڈیو۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔